वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 5th के लिए ईवीएस के चैप्टर नंबर 6 को पढ़ाऊंगी बच्चों। तो ये जो वीडियो है बिल्कुल फास्ट फॉरवर्ड है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर अच्छे से लिखने बताऊंगी, क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो में मैंने पूरा ही चैप्टर डिटेल के साथ पढ़ाया था और साथ में सभी क्वेश्चन आंसर भी पढ़ाए थे। मगर ये वीडियो हम बिल्कुल छोटी बनाएंगे और सिर्फ यहाँ पर क्वेश्चन आंसर लिखना सीखेंगे, ताकि एग्ज़ाम की और होमवर्क की तैयारी जल्दी पूरी हो सके। तो चलिए जल्दी से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बुक के पेज नंबर 51 पर चैप्टर नंबर 6 है, जिसका नाम है बूंद बूंद कीमती है। चैप्टर के टाइटल से ही पता चल रहा है कि ये जो चैप्टर है पानी से मुतालिक है, पानी की अहमियत को बताता है। टाइटल है देखिए और पता लगाए। पेज नंबर 52 पर पहला सवाल है कि अपने स्कूल के आपको चारों तरफ इलाके को देखना है और ये देखकर बताना है कि ये जो यहाँ की जो ज़मीन है ऊबड़ खाबड़ है या फिर समतल है, और अगर बारिश होती है तो यहाँ का पानी बहकर कहाँ जाता है या फिर ज़मीन के अंदर ही जज्ब हो जाता है। तो आंसर होगा कि हमारे स्कूल की जो तरफ का इलाका है वो मैदान का और पुख्ता सड़क वाला इलाका है। ये इलाका हमवार है यानी कि समतल है। यहाँ बारिश का पानी नालियों में चला जाता है और कुछ पानी ज़मीन भी जज़्ब कर लेती है, क्योंकि हम सभी सिटीज़ में रहते हैं और ज़्यादातर एरिया पक्की सड़कों का होता है, मगर कुछ एरिया जो कच्चा होता है तो वहाँ से बारिश का पानी ज़मीन में भी जज़्ब हो जाता है, मगर बाकी का सारा पानी बारिश का यहाँ पर ज़ाया होकर नालियों में चला जाता है। अब देखिए यहाँ पर पेज नंबर 54 पर 3 सवाल हैं। पहला सवाल है कि क्या आपके इलाके में कभी पानी की कमी महसूस की गई है? अगर हाँ तो किस वजह से महसूस की गई? तो हाँ, इसकी वजह जल बोर्ड के ज़रिए पानी की ज़रूरत को पूरा ना करना पाना था। अगला सवाल है कि अपनी दादी या नानी किसी दूसरे बुजुर्ग से गुफ्तगू करके मालूम कीजिए कि जब वो आपकी उम्र के थे तो वो घर के लिए पानी का इंतज़ाम कहाँ से करते थे, और इसमें पहले के ज़माने में और अब के ज़माने में क्या फ़र्क है। तो जवाब लिखोगे कि पहले पानी कुएं, तालाब और हैंडपंप से लाया जाता था, और अब जल बोर्ड के ज़रिए घरों में ही पानी का इंतज़ाम हो जाता है। इसी तरीके से देखो तीसरा सवाल है, मुसाफिरों के लिए किस तरह के इंतज़ामात किए गए थे, जैसे कि पियाओ, मशक या कोई और। आजकल लोग सफ़र में पानी के लिए क्या इंतज़ाम करते हैं? तो आजकल लोग सफ़र में बोतल बंद पानी का इस्तेमाल करते हैं, जो जगह जगह दस्तयाब होता है। अब आ जाओ बुक के पेज नंबर 55 पर 6 सवाल है। क्या आपके घर या स्कूल के पास कोई झील या कुआं वगैरह है? अगर है तो आपको उसको देखकर इन 6 सवालों के जवाब देने हैं। जैसे कि पहला सवाल है कि ये कितनी पुरानी है और इसको किसने बनवाया था, झील को या फिर कुएं वगैरह को। तो सबसे पहले लिखेंगे कि हमारे घर के आसपास एक झील है, ये कितनी पुरानी है और इसको किसने बनवाया था। तो ये तकरीबन 150 से 200 साल पुरानी है और ये एक कुदरती झील है। इसके एतराफ़ यानी कि चारों तरफ किस तरह की इमारतें हैं? तो इसके एतराफ़ रिहायशी और होटल वगैरह की इमारतें हैं। क्या इसका पानी साफ़ है? क्या इसकी बाकायदा सफाई होती है? तो पानी साफ़ नहीं है, इसकी सफाई नहीं होती। यहाँ पानी का इस्तेमाल कौन लोग करते हैं? तो कोई नहीं करता है। क्या इस मकाम पर कोई त्यौहार मनाया जाता है? तो नहीं। इस झील से जुड़ा एक पार्क है, वहाँ पर शादियाँ वगैरह होती हैं। क्या इसमें आज भी पानी मौजूद है? तो हाँ, इसमें पानी मौजूद है, लेकिन गर्मियों में ये झील सूख जाती है। देखो यहाँ पर झीलों के सूखने की बहुत सारी वजहें बयान की गई हैं, नहीं कुओं के सूखने की। जैसे कि ज़मीन से पानी बिजली की मोटर के ज़रिए खींचा जा रहा है, इसलिए कुओं में पानी नहीं बचा। अब वो झीलें नहीं रहीं जिनके ज़रिए से कुओं के अंदर पानी जाता था। दरख्तों और पार्क के आसपास की ज़मीन अब सीमेंट से पुख्ता कर दी गई है, इस वजह से कुदरती पानी ज़मीन में नहीं जाता और कुएं सूख गए हैं। तो इन तीनों वजहों के अलावा कोई और भी वजह है जिसकी वजह से कुएं सूख गए हैं। तो इस आंसर को आप कैसे लिखोगे? तो देखो, बारिश की कमी से कुएं सूख गए हैं, दरख्तों की कटाई की वजह से भी और गर्मी की वजह से भी पानी सूख जाता है। इसके अलावा और देखो मैंने वजह बता दी हैं, इस तरीके से आप इस आंसर को लिख सकते हो। अगला सवाल पेज नंबर 58 पर है। बहस कीजिए। सबको जिंदा रहने का हक है, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन क्या सबको ज़रूरत के मुताबिक पानी मिल रहा है? देखो, क्या
سب کو ضرورت کے مطابق صرف پینے کے لیے پانی میسر ہے۔ تو دیکھو ابھی بھی ہندوستان میں ایسی بہت ساری جگہیں ہیں جہاں پر لوگوں کو پینے کا پانی بھی میسر نہیں ہے، وہ پانی کو ڈھو ڈھو کر کنووں تالابوں وغیرہ سے لے کر آتے ہیں۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کچھ لوگوں کو پینے کا پانی خریدنا بھی پڑتا ہے، کیا ایسا ہونا چاہیے؟ اس زمین کے پانی پر تو سب کا حق ہے۔ کچھ لوگ بہت گہرے ٹیوب ویل کے ذریعے پانی زمین سے نکال لیتے ہیں، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ کبھی تم نے ایسا دیکھا ہے؟ دیکھو بچوں، یہاں پر ایک سوال ہے، دوبارہ پڑھ کر بتاتی ہوں کہ سب کو زندہ رہنے کا حق ہے، لیکن کیا سب کو ضرورت کے مطابق یا صرف پینے کے لیے پانی میسر ہے؟ تو دیکھو، سب کو ضرورت کے مطابق آج بھی ہندوستان میں ایسی بہت ساری جگہیں ہیں جہاں پر لوگوں کو پانی نہیں ملتا ہے، انہیں پانی ڈھو ڈھو کر لانا پڑتا ہے۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کچھ لوگوں کو تو پینے کا پانی خریدنا پڑتا ہے، کیا ایسا ہونا چاہیے؟ اس زمین کے پانی پر تو دیکھو سب کا حق ہے۔ کچھ لوگ بہت گہرے ٹیوب ویل کے ذریعے زمین سے پانی کھینچ لیتے ہیں، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ تم نے کبھی ایسا دیکھا ہے؟ کچھ لوگ سیدھے دلی جل بورڈ کی پائپ لائن پر بھی پمپ لگا لیتے ہیں، ایسا کیوں کرتے ہیں؟ دوسرے لوگوں کو اس سے کن پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ یعنی کہ دیکھو، جب کچھ لوگ بہت بڑی بڑی موٹروں کا استعمال کر کے پانی اپنے گھروں تک کھینچ لیتے ہیں، تو باقی کے جو آگوں کے گھر ہوتے ہیں ان میں پانی نہیں جا پاتا ہے، تو ایسا کرنا تو بالکل غلط ہے۔ تو آپ اس کا آنسر کیا لکھیں گے؟ آنسر لکھو گے کہ آج کل سب کو ضرورت کے مطابق پانی میسر نہیں ہے۔ جو لوگ بہت گہرے ٹیوب ویل کے ذریعے زمین سے پانی کھینچ لیتے ہیں، ایسا کرنا غلط ہے۔ کچھ لوگ سیدھے جل بورڈ کی پائپ لائن میں پمپ لگا لیتے ہیں کیونکہ ان کے یہاں پانی کم آتا ہے اور پانی کھینچنے کے لیے وہ ایسا کرتے ہیں، اس سے دوسرے گھروں میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے اور ان کے یہاں پانی نہیں آتا ہے۔ اب دیکھو، یہاں پر ایک بل کی تصویر ہے اور اس بل کی تصویر کو دیکھ کر آپ کو ان 5 سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ یہ بل کس دفتر سے آیا ہے؟ آنسر لکھو گے کہ یہ بل دہلی جل بورڈ سے آیا ہے۔ اگلا سوال ہے کہ کیا آپ کے یہاں پانی کا بل آتا ہے؟ معلوم کیجئے کہ یہ کہاں سے بھیجا گیا ہے۔ تو ہاں، بل آتا ہے، کیونکہ ہم دلی میں رہتے ہیں تو بل دلی جل بورڈ سے ہی آتا ہے۔ تو دیکھو، اس بل میں دلی جل بورڈ کے نیچے دلی سرکار کیوں لکھا ہے؟ تو دلی جل بورڈ کے نیچے دلی سرکار اس لیے لکھا ہے کیونکہ دلی جل بورڈ دلی سرکار کا ایک شعبہ ہے۔ اگلا سوال ہے کہ یہ بل کس کے نام ہے؟ اس کو ہر ماہ کتنے روپے ادا کرنے پڑتے ہیں؟ تو یہ بل محمد عمر اور ڈاکٹر محمد شعیب کے نام ہے اور انہیں 2 مہینے کے 368 روپیز ادا کرنے پڑتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ کیا آپ پانی کی قیمت ادا کرتے ہیں؟ کتنی کرتے ہیں؟ کیا الگ الگ کالونیوں میں پانی کی الگ الگ شرح یعنی کہ ریٹ ہوتی ہے؟ اپنے بڑوں سے معلوم کیجئے۔ ہاں، ہم پانی کی قیمت ادا کرتے ہیں، ہر ماہ 100 روپے۔ اور آگے لکھیں گے کہ نہیں، سب کالونیوں میں پانی کی شرح ایک جیسی ہوتی ہے۔ اگلا سوال ہے کہ کیا آپ نے کسی اخبار میں اس طرح کی خبر پڑھی ہے کہ لوگوں نے مل کر پانی کی پریشانی کو کس طرح سے حل کیا؟ کیا انہوں نے کسی پرانی جھیل یا باولی کی مرمت کر کے اس کو استعمال کیا تھا؟ تو دیکھو، اس کا آنسر کیسے لکھو گے آپ؟ تو آپ لکھنا کہ ہاں، ہم نے ایسی خبر پڑھی ہے، کچھ لوگوں نے جھیل کے ارد گرد کی صفائی کی، اس کے آس پاس کی مرمت کی اور جھیل میں صاف پانی آئے اس کے لیے پائپ لائن کا انتظام کیا گیا۔ اب دیکھو، آگے ہے آخری سوال ہے کہ آپ کو ایک بل لینا ہے اور اس بل کو دیکھ کر ان 3 سوالوں کے جواب لکھنے ہیں، جیسے کہ یہ بل کس تاریخ سے کس تاریخ تک کا ہے؟ تو آپ اس کی ڈیٹ لکھ دو گے یہاں پر، اس کے کتنے روپے آپ کو چارج کرنے پڑے۔ اگلا سوال ہے کہ آپ کو اس بل میں اور کیا نظر آ رہا ہے، جیسے کہ مرمت اور ٹوٹ پھوٹ وغیرہ پر ہونے والا خرچ۔ تو ہاں، مرمت کا خرچ ہے جو کہ بل کے اندر جڑا ہوا ہے۔ تو بچوں، یہاں سے اس چیپٹر کے سبھی کوشچن آنسر میں نے اچھے طریقے سے آپ کو لکھ کر بتا دیے ہیں۔